सितंबर का महीना जो है काफ़ी गहमा गहमी का महीना साबित होने लगा है। जितने करप्ट अनासिर हैं, जो आज पाकिस्तान के ये हालात हैं, जितनी करप्शन हुई, इस मुल्क को जितना नुकसान पहुंचाया गया, उन सब के ख़िलाफ़ जो है कार्रवाई होगी, सब की फाइल्स खुलेंगी। जो करप्शन का पैसा है वो सब वापस लाया जाएगा, मुल्क को बेहतर से बेहतर बनाने की कोशिश की जाएगी। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर साहब सामने आ चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल रहमान। सितंबर का महीना जो है काफ़ी गहमा गहमी का महीना साबित होने लगा है। जितने करप्ट अनासिर हैं, जो आज पाकिस्तान के ये हालात हैं, जितनी करप्शन हुई, इस मुल्क को जितना नुकसान पहुंचाया गया, उन सब के ख़िलाफ़ जो है कार्रवाई होगी, सब की फाइल्स खुलेंगी। जो करप्शन का पैसा है वो सब वापस लाया जाएगा, मुल्क को बेहतर से बेहतर बनाने की कोशिश की जाएगी। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर साहब सामने आ चुके हैं, क्योंकि उन्होंने कहा कि बस है, बस बहुत हो गया, जितना ये सियासी जमातों ने करना था वो कर चुके हैं। अब जो है वो फौज संभाल लेगी मसाइल, क्योंकि अरब को पता है कि मुल्क को बचाने के लिए हमारी आर्मी ही है। जब भी सियासी जमातें ये करके गई हैं तो आर्मी ने आके मुल्क को सहारा दिया और बचाया। आपने देखा कि सैलाब आ जाता है तो भी हमारे रेंजर्स के जवान जाते हैं। आपको बताते हैं कि जो सदीक जान है, ब्यूरो चीफ है बोल न्यूज़ के, सीनियर जर्नलिस्ट भी हैं, साफ़ी भी हैं, बड़ी नॉलेज रखते हैं, उन्होंने ट्वीट्स किए हैं। जनरल आसिम मुनीर आर्मी चीफ सामने आ चुके हैं। उन्होंने कहा है कि मैं फ्रंट से लीड करूंगा। ये मेरे लिए सुकून की बात है। अब अल्लाह बेहतरी करेगा। फौज के पास ताकत होती है, करना चाहे तो बहुत कुछ कर सकती है। इरादा हुआ और कौम साथ हुई तो पहले रोटी के मसले से निकलेंगे, फिर देखेंगे सियासत और दूसरे मामलात। कामरान खान को कॉट करते हुए सदीक जान ने ट्वीट किया है। दूसरा ट्वीट है, आर्मी चीफ ने इस बात को यकीनी बनाया कि जो भी ताजर कोई बात करना चाहता है इसे करने दी जाए, और उन्होंने इंतहाई तहम्मुल से ताजरों की बात सुनी। ताजरों की जो भी बातें थी उन्होंने इंतहाई तहम्मुल से सुनी। ये भी कामरान खान को कॉट करके सदीक जान ने ट्वीट किया था। तहम्मुल से उन्होंने बात सुनी। और नाज़रीन, आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन के बटन को दबा दीजिएगा, ताकि हमारी आने वाली नई जो वीडियो जब बर वक्त आप तक पहुंचती रहें और आपको इस तरह की खबरें मिलती रहें। वापस अपने टॉपिक की तरफ आते हैं कि उन्होंने जब ताजरों के साथ मीटिंग की, उन्होंने कहा कि आप अपने जो मसाइल हैं वो बताएं, और बड़े ही तहम्मुल से आर्मी चीफ ने उनके मसाइल सुने। लेकिन आर्मी चीफ ने दूसरी तरफ ये भी कहा, जो बड़े ताजर हैं, जो पाकिस्तान में सरमायाकारी कर रहे हैं, उन्होंने कहा टैक्स पूरा देना होगा ताकि मुल्क को कोई नुकसान ना पहुंचे। टैक्स आप लोगों को पूरा देना पड़ेगा। जो खा भी रहे थे और जो बचा भी रहे थे, उन्होंने भी कहा कि भाई टैक्स आप पूरा अदा करें। आर्मी चीफ ने दो टोक कहा कि नुकसान करने वाले इदारों को फौरी तौर पर प्राइवेटाइज करने जा रहे हैं। ये जुबैर मोती वालों को कॉट किए सदीक जान ने। उन्होंने कहा कि जो इदारे पाकिस्तान को कोई प्रॉफिट नहीं दे रहे, बस सरकारी नाम पर और सरकारी माल पे अयाशिया कर रहे हैं, उनको प्राइवेटाइज करने जा रहे हैं। और ये एक बहुत अच्छा स्टेप है आर्मी चीफ की जानिब से, क्योंकि जाहिर बात है जिस इदारे ने इस मुल्क को कोई फ़ायदा ही नहीं देना, उसको सरकारी फंड से पैसा दे के करना क्या है। अगली जानिब जाते हैं। आर्मी चीफ ने कहा कि मैंने मोहम्मद बिन सलमान से कह दिया है कि आपसे लिए गए 32 अरब डॉलर में से 10 अरब डॉलर वापस नहीं करूंगा, वो पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर में रखूंगा। इरफान इकबाल शेख हैं सदर FPCCI के। ये भी सदीक जान ने उनको कॉट करते हुए कहा है कि आर्मी चीफ ने मोहम्मद बिन सलमान जो हैं प्रिंस हैं सऊदी अरब को, उनको कहा कि 10 अरब डॉलर वापस नहीं होंगे, वो पाकिस्तान के हालात को बेहतर करेंगे। आर्मी चीफ इस टाइम पे खुद मुहाज पर आ गए हैं अपने मुल्क की खातिर। उन्होंने इस कौम के हालात बदलने के लिए दोबारा आर्मी चीफ ने कहा कि करप्शन को जड़ से उखाड़ फेंकेंगे। शेख इरफान सदर FPCCI। ये भी सदीक जान ने ट्वीट किया और उनको कॉट किया है। आर्मी चीफ ने अपने बराबर बैठे कोर कमांडर कराची को मुखातिब करते हुए कहा कि मैं आपसे कह रहा हूं, क्या अब 1 लीटर भी ईरानी तेल कराची नहीं आना चाहिए। जुबैर मोती वाला को कॉट किए सदीक जान ने। उन्होंने स्मगलिंग के खिलाफ, करप्ट अनासर के खिलाफ, मतलब कि पाकिस्तान की साख्त को जो चीज़ें मुतासिर कर रही हैं, ख़राब कर रही हैं, नुकसान पहुंचा रही हैं, उन्होंने सब के खिलाफ कार्रवाई शुरू कर दी है। सियासी जमातें हों या ये इस तरह के वाक़यात हों। आर्मी चीफ ने कहा कि पाकिस्तान की तीनों सियासी जमातें, नून लीग, पीपल्स पार्टी, तहरीक इंसाफ, तीनों बड़ी जमातें हैं, तीनों के बारे में कह रहे हैं एक जैसी है,
ان میں کوئی فرق نہیں. اگر کوئی کہتا ہے کہ ان میں کوئی فرق ہے تو وہ غلط کہتا ہے. شیخ عرفان صدر FPCCI. بالکل آرمی چیف نے صحیح کہا کہ جتنے بھی سیاستدان ہیں، یہ جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہیں، ان میں فرق کوئی نہیں ہے. اپنے مفادات کے لیے آتے ہیں، اپنے مفادات پورے کرتے ہیں، اپنا وقت نکالا اور یا تو لندن، امریکہ، کینیڈا، پاسپورٹ تیار، فلائٹ میں بیٹھے اور غائب. بس یہی کچھ ہوتا ہے اس ملک میں. لیکن آرمی چیف نے یہ بڑی ہی زبردست جو بات کہی کہ واقعی تینوں جماعتیں ایک جیسی ہیں. اور دوسری طرف آرمی چیف نے کہا میں سوشل میڈیا پر ٹاسک فورس بنا رہا ہوں، جتنے بھی کی پیڈ واریئرز ہیں ان کو ہم کنٹرول کریں گے. شیخ عرفان صدر FPCCI. صدیق جان کا ٹویٹ ہے، کاٹ کی ہے شیخ عرفان صاحب کو کہ جو سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے اور صحافی بنے ہوئے ہیں، یوٹیوب سے کمائی کر رہے ہیں، کی پیڈ واریئر ہے، اداروں کے خلاف یا ملک میں انتشار پھیلا رہے ہیں، افراتفری کا عالم پھیلا رہے ہیں، بلا وجہ ڈیفینڈ کر رہے ہیں سیاسی جماعتوں کو یا اس طرح کے عناصر کو، ان کے خلاف بھی کارروائی ہوگی. دہشت گردوں کو بھی نہیں بخشا جائے گا. سب اپنی اپنی کمر کس لیں. آرمی چیف صاحب جو ہیں وہ خود میدان میں آ گئے ہیں اور جتنے آپ لوگوں نے کرپشنز کی ہیں سب کی فائلز اوپن ہونے لگی ہیں. آرمی چیف نے کہا کہ تینوں بڑی سیاسی جماعتوں کے اندر کرپٹ عناصر ہیں جو پاکستان سے زیادہ اپنے مفادات کے لیے کام کر رہے ہیں. آرمی چیف نے اسد کیسر، پرویز خٹک، محمود خان، عمران اسماعیل کا نام لیا کہ یہ کل کیا تھے اور آج کیا ہیں. آرمی چیف نے کہا کہ ہم ثبوتوں کے ساتھ بڑا تگڑا ہاتھ ڈالیں گے. ندیم ملک صاحب کو کاٹ کیا ہے صدیق جان نے. انہوں نے نام باقاعدہ لیے ہیں کہ آپ دیکھیں کہ یہ جو سیاسی رہنما تھے یہ کل کیا تھے اور آج یہ کیا ہے، اور بڑا تگڑا ہاتھ ڈالیں گے. آرمی چیف صاحب یہ خود کہہ رہے ہیں، یہ ندیم ملک صاحب کو کاٹ کیا صدیق جان نے کہ یہ جتنے بھی سیاستدان ہیں ان کو بڑا تگڑا ہاتھ ڈالنے لگا ہے. اور کی پیڈ واریئرز جو ہے نا، جو یہ یوٹیوبر اور یہ بیٹھ کے اور سوشل میڈیا پہ انتشار پھیلاتے ہیں یا الٹی سیدھی خبریں پھیلاتے رہتے ہیں جو بے بنیاد ہوتی ہیں، جس کی کوئی ویلیو نہیں ہوتی، جو کوئی تصدیق شدہ خبر نہیں ہوتی، اپنے سے بنا کے کہانی سنا دیتے ہیں، تو ان کے خلاف بھی کریک ڈاؤن شروع ہونے لگا ہے. اور دوسری جانب یہ جو سیاستدان ہے یہ تو اپنی خیر منا لیں، کیونکہ ان جو مکھیوں کے چھتوں میں شہد ہے نا وہ تو وافر نکالنے لگے. آرمی چیف جو ہیں وہ ان مکھیوں کے چھتوں سے شہد نکالنے لگے ہیں. سب کی فائلز کھلیں گی، جتنے کرپٹ عناصر ہیں، اسمگلنگ ہو رہی ہے، تیل آ رہا ہے ایران سے اور جو ڈھکے چھپے راستوں سے اسمگلنگ کی جا رہی ہے ان سب کے خلاف کریک ڈاؤن ہوگا. ایرانی تیل جو ہے وہ کراچی میں وافر مقدار میں آتا تھا اور کراچی میں فروخت ہوتا تھا، تو وہ بھی انہوں نے کور کمانڈر کراچی کو کہا ہے کہ اب 1 لیٹر تیل بھی جو ہے وہ کراچی نہ پہنچے. اب باقاعدہ جو جتنے یہ سیاستدان ہیں اب اپنی خیر منائیں، کیونکہ بکری کی ماں کب تک خیر منائے گی، ایک دن تو چھری کے نیچے آئے گی. جتنی سیاسی جماعتوں میں کرپٹ عناصر ہیں ان کو پکڑ لیا جائے گا، ان کے خلاف کارروائیاں ہوں گی اور ان سے کرپشن کے پیسے بھی نکلوائے جائیں گے تاکہ اس ملک کے حالات بہتر کرے. آرمی چیف خود میدان میں ہیں. اب دیکھتے ہیں آنے والا وقت، یہ ستمبر کا مہینہ ایسے کرپٹ عناصر کے لیے کیسا ثابت ہوتا ہے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان کو اجازت دیجیے گا. آپ سے پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ نگہبان.